नादेंड्ల भास्करराव से लेकर जिस दिन नादेंड्ల भास्करराव तेलुगुदेशम पार्टी को तोड़ने के लिए जब कोशिश किए, कौन साथ में थे सर? ये हिस्ट्री है। अगर अकबर साहब नहीं बोले तो हम बोल सकते, हम भी राजनीति में है। किसी के ऊपर इल्जाम लगाना आसान है, मगर जवाब देना जिम्मेदारी से देना। जिन्होंने इख्तिदार की कुर्सी पर बैठकर ये कहा कि वो मंजलिस की तारीख को जानते हैं कि नादेंड्ल भास्कर राव के ज़माने में क्या हुआ था, तुम नहीं जानते मंजलिस की तारीख को, तुम नहीं जानते कि हमने कैसे मुश्किलात और पुरपेज वादियों से गुजरकर मंजलिस ने अपना सियासी सफ़र तय किया। अगर उस वक्त सालार अपनी ज़ात को सामने रखते, अपनी ज़ाती फ़ायदे को सामने रखते, तो सालार गरीब मुसलमानों के लिए मेडिकल इंजीनियरिंग कॉलेज का परमिशन हासिल नहीं करते। मरहूम कायद ने 1984 में मेडिकल कॉलेज का परमिशन हासिल किया। आज आपको जानकर खुशी होगी कि 5000 से ज़ायद, बहुत बड़ी तादाद में 90% के करीब उसमें मुसलमान बच्चे और बच्चियां डॉक्टर बनकर ना सिर्फ वतन अजीज़ भारत में बल्कि अमेरिका में, लंदन में, ऑस्ट्रेलिया में, सऊदी अरब में, गल्फ़ में वहाँ पर खिदमत अंजाम दे रहे हैं। आज से 1 महीना या 20 दिन पहले डेक्कन मेडिकल कॉलेज में उन तमाम तुलबा और तालिबात जिन्होंने डेक्कन मेडिकल कॉलेज से डॉक्टर बनकर निकले, उनका एक रीयूनियन का फंक्शन हुआ था जिसमें मुझे भी बुलाया गया था। मैं वहाँ पर 84 के पहले बैच के उन डॉक्टर से मुलाकात हुई जिन्होंने अपनी आंख में आंसू लाकर कहा कि असदुद्दीन ओवैसी साहब, आज ये इतनी बड़ी आलीशान इमारत मेडिकल कॉलेज की है, ओवैसी हॉस्पिटल की है। हम जब मेडिकल कॉलेज में एडमिशन हासिल किए थे तो यहाँ पर एक पुरानी इमारत थी, अस्पताल नहीं था, हमको रेलवे के हॉस्पिटल में जाकर ट्रेनिंग हासिल करना पड़ता था। एक वक्त ऐसा भी आया कि हुकूमत ने, चाहे वो कांग्रेस की हो या तेलुगुदेशम की हुकूमत रही हो, उन्होंने डेक्कन मेडिकल कॉलेज के परमिशन को कैंसिल कर दिया। हुकूमत ने ये फैसला ले लिया था कि जो 50 मुस्लिम तुलबा और तालिबात को 84 के बैच में एडमिशन मिला था, उनको हुकूमत ने कहा कि हम इनको गवर्नमेंट के मेडिकल कॉलेज में इनको अब्जॉर्ब कर लेंगे। सालार वहाँ पर गए, ये मैं नहीं कह रहा हूँ, उस मोहतरमा के अल्फाज हैं जिन्होंने कहा कि सालार हमारे पास आकर हमसे कहा कि बेटा मुझे चंद दिन की मोहलत दो, मैं कोर्ट से फैसला लेकर आऊँगा और तुम्हारी तालीम इसी मेडिकल कॉलेज में हम मुकम्मल करवाएंगे। और सालार मिल्लत ने अदालत को गए, अदालत से सालार मिल्लत को इंसाफ मिला और फिर वो जो ख्वाब मरहूम कायद सालार मिल्लत ने देखा था कि सरजमीन दक्कन और हैदराबाद पर बसने वाले गरीब मुसलमानों के बच्चे और बच्चियां डॉक्टर बनेंगे, आज आप देखते हैं कि हम 2024 में आ चुके हैं। मेरे भाई, मेरे अजीज दोस्तों और बुजुर्गों, ये मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन की क़यादत थी जिन्होंने अपनी ज़ात या अपने फ़ायदे को तरजीह नहीं दिया। मरहूम कायद ने गरीब मुसलमानों के लिए मेडिकल कॉलेज को क़याम में लाया। आज वो पहले बैच के डॉक्टर्स कह रहे हैं कि हमने कैसे मुश्किलात में सफ़र तय किया। मैं उस वक्त मिला, वहाँ पर ऑस्ट्रेलिया से डॉक्टर्स आए हुए थे, उन्होंने कहा कि असद साहब हम 84 के बैच के हैं, ऑस्ट्रेलिया सिडनी में हैं, और फिर सऊदी अरब के डॉक्टर्स हैं जो सऊदी अरब में रहते हैं। मुझे आकर कहा कि हम सऊदी अरब में जितने डेक्कन मेडिकल कॉलेज के डॉक्टर्स हैं, हम बैठकर पिछले 3-4 साल में हमने मेडिकल कॉलेज के कैटेगरी ए में जो मेरिट पर एडमिशन मिलता है, ऐसे 90 गरीब मुसलमानों के बच्चे और बच्चियों को हमने उनकी फ़ीस का इंतज़ाम किया। मेरे भाई, नॉर्थ अमेरिका में डेक्कन मेडिकल कॉलेज से डॉक्टर बनने वालों ने अपनी एक वहाँ पर दाना एसोसिएशन बनाई, अमेरिका की शहरियत उनको हासिल हुई। वो डॉक्टर्स मुझे आकर बताए कि असद साहब हमने सालार के कायम शुदा मेडिकल कॉलेज से हमने MBBS किया, अमेरिका गए, अमेरिका में हमने बड़ी मेहनत जुस्तजू की, हमने वहाँ पर कामयाबियाँ हासिल की, अमेरिका की मुल्क की सिटीजनशिप हमने हासिल की
اور انہوں نے نہ صرف وطن عزیز بلکہ انہوں نے مجھے کہا کہ بنگلہ دیش میں ڈھاکہ میں ایک کاکس بازار علاقہ ہے جہاں پر قریب 5-6 لاکھ روہنگیا ریفیوجیز ہیں. انہوں نے کہا کہ ہم ڈکن میڈیکل کالج کے جتنے ڈاکٹرز ہیں ہم کاکس بازار میں جا کر وہاں پر روہنگیا ریفیوجیز کی خدمت کیے. انہوں نے بتایا کہ اس دنیا میں جہاں کہیں بھی سول وار ہوتی ہے, گڑبڑ ہوتی ہے, ہم لوگ وہاں پر چند دن کے لیے جاتے ہیں, وہاں پر جا کر ہم ان غریبوں کی خدمت کرتے ہیں. انہوں نے مجھے بتایا کہ ہم اسرائیل کو جاتے ہیں, ویسٹ بینک اور غازہ میں جب یہ گڑبڑ سے پہلے ہم ڈاکٹرز کو لے کر جاتے ہیں اور وہاں جو چھوٹے بچوں کے دل میں جو تکلیف ہوتی ہے ان کا آپریشن کرتے ہیں. آپ بتائیے, ایک چراغ سالار ملت نے روشن کیا, آج اس کی روشنی ساری دنیا میں مہک رہی ہے, چمک رہی ہے. یہ میں بتانا چاہ رہا ہوں, مجلس کے مخالفین کے پاس دکھانے کو کچھ نہیں ہے سوائے گالی دینا, جھوٹا الزام لگانا, اتحاد کو انتشار میں تبدیل کرنا, محبتوں کو ختم کرنا, نفرتوں کو عام کرنا, دشمنی کو پھیلانا تاکہ ان فرقہ پرست طاقتوں کو غلبہ حاصل ہو جائے ہمارے گھروں پر, ہمارے علاقوں میں, ہمارے محلوں میں. صرف چند 2 منٹ کا ویڈیو بنانا اور گالی دینا. ارے تم اور تمہارے باپ نے کیا کیا بتاؤ, تم جس کی آج چاپلوسی کرتے ہو بتاؤ تم نے کیا کیا. تم ایک کلینک نہیں چلا سکتے, تم ایک اسپتال نہیں چلا سکتے, تم ایک سکول نہیں چلا سکتے. تم گورنمنٹ کے سکولوں میں 18 سال سے مجلس اتحاد المسلمین نے جو خدمت انجام دی تم وہ کام نہیں کر سکتے. ارے پرجا پالنا کا پروگرام ہوا, ایک ان کا آدمی نظر نہیں آیا. ایک کاؤنٹر کے پاس مجلس کے اراکین بیٹھے ہوئے تھے. میں ان تمام اراکین کو سلام کرتا ہوں جو حیدرآباد پارلیمانی علاقے کے پرجا پالنا کے علاقے میں بیٹھے ہوئے تھے اور وہاں پر عوام کی خدمت کیے. ایک اسمبلی حلقے سے 40-45 ہزار درخواستوں کے ہیلپ ڈیسک مجلس نے بنایا. میں ہمارے اراکین کو, صدر و معتمدین کو, اراکین اسمبلی کو سلام کرتا ہوں اور ان کو بھی بتا رہا ہوں کہ اپنے اس جذبے کو برقرار رکھیے. یہی خدمت کا جذبہ مجلس کو یہاں تک لے کر آیا. یہی عوام اور غریب مسلمانوں کی اور دلتوں کی خدمت ہم کرتے رہیں گے تو مستقبل میں بھی انشاءاللہ تعالی ہم کو اور کامیابی حاصل ہوں گی. تو ناڈلہ بھاسکر راؤ کی تاریخ جو اعلان کر رہے ہیں بیٹھ کر کے, ہم ناڈلہ بھاسکر راؤ سے تاریخ کو جانتے. پیارے, تمہاری تاریخ بہت کمزور ہے. ارے تاریخ مجلس کی شروع ہوتی ہے کہ اس پرآشوب دور میں مجلس نے جب شروعات کی, جب مسلمانوں میں ایک خوف اور دہشت کا عالم تھا. مجلس اور مرحوم فخر ملت عبدالواحد اویسی نے جیل کی صحبتوں کو برداشت کیا. بینک کے اکاؤنٹ سیز ہو گئے. ارے آج بینک کے اکاؤنٹ سیز ہوئے تو نیوز بن جاتی ہے, اس وقت عبدالواحد اویسی کے افراد خاندان کے بینک کے اکاؤنٹ بند ہو گئے تھے. 11 مہینے کی جیل برداشت کی. دارالسلام جو آج آپ بیٹھ کر یہاں پر ہم ان 8000 آل ان ون گائیڈ کو بانٹ رہے ہیں, کیا یہ دارالسلام مجلس کے پاس تھا؟ نہیں تھا مجلس کے پاس. یہ منافقین جو بی جے پی کے اشاروں پر کٹ پتلی کی طرح ناچ رہی ہیں, چھوٹی بی جے پی کے دربار کے تبلچی ہیں. ارے بتاؤ, دارالسلام کا مقدمہ عبدالواحد اویسی نے 11 سال اس مقدمے کو لڑا. کس کے لیے لڑا؟ اپنی ذات کے لیے لڑا, اپنی خاندان کے لیے لڑا نہیں. مجلس نے مقدمہ جیتا تو عبدالواحد اویسی علیہ الرحمہ نے حکومت سے ان کے ناجائز قبضے کا کرایہ حاصل کیا. کرایہ حاصل کر کے شام میں ملگیاں مجلس نے بنوائی اور اس کے بعد عبدالواحد اویسی اس دنیا سے چلے گئے. ان کا خواب تھا کہ میں کچھ کروں مسلمانوں کے لیے تعلیم کے میدان میں. وینگل راؤ چیف منسٹر تھے. سالار نے پرمیشن لیا اور یہاں پر اس وسیع گراؤنڈ میں ایک ITI سالار نے شروع کیا تھا. ITI سے مجلس کا سفر شروع ہوا. مجلس کا سفر صرف ناڈلہ بھاسکر راؤ سے نہیں شروع ہوا پیارے. مجلس نے نیلم سنجیوا ریڈی سے دیکھ کر کئی چیف منسٹر کو دیکھا اور مستقبل میں بھی انشاءاللہ ہم دیکھیں گے.